नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन। नाज़रीन, हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। ना सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उन्हें गैर मामूली अहमियत देता है और नश्र करता है। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि ये मोदी हुकूमत की तीसरी मियाद है, यानी बीजेपी हुकूमत की तीसरी मियाद है। 2 मियादों के बारे में ये कहा गया कि मोदी हुकूमत ने मनमानी की और उसे बहुत यानी आप गुरूर और तकब्बुर था अपनी अक्सरियत पर। लेकिन आपने देखा कि तीसरे मियाद के में मोदी हुकूमत की अक्सरियत घट गई है और वो 2 बेसाखियों के सहारे पर आ गई है। लेकिन जहाँ तक आप देखेंगे कि इंसान की फितरत के बारे में कहा जाता है कि उसकी फितरत जो है वो बचपन में ही बन जाती है, यानी 7 बरसों तक या 8 बरस की उम्र तक वो इंसान की फितरत बन जाती है। अगर उसमें शरारत होती है या उसमें लोगों के ताल्लुक से यानी मानदाना रवैया होता है या लोगों के ताल्लुक से नफरत होती है, तो मरते दम तक उसके जहन में उसके यानी इस तरह के लोगों के अज़हान और क़ुलूब में नफरत भरी रहती है। तो बहरहाल आप अंदाज़ा कीजिए कि मोदी हुकूमत के बारे में ये कहा जाता है कि मोदी हुकूमत मनमानी करती रही है और अब भी वो मनमानी कर रही है। लेकिन याद रखिए कि जिस बिल के लिए मोदी ने दावा किया था, मोदी हुकूमत ने दावा किया था कि हमारे पास 2/3 अक्सरियत है और हम इस बिल को 2/3 अक्सरियत के साथ कामयाब बनाएंगे, तो आपको बता दूं कि आज पार्लियामेंट में 2 बिल पेश किए गए और मंजूर भी किए गए। और इसमें से जो एक बिल था वो बहुत ही अहमियत का हामिल था, यानी इंतखाबात से मुतालिक था। आप अच्छी तरह जानते हैं कि तमाम अपोजिशन जमातें इस बात का इल्ज़ाम आयद कर रही हैं कि हिंदुस्तान में EVM के जरिए और इलेक्शन कमीशन के जरिए बीजेपी इंतखाबात जीत रही है। ये इल्ज़ाम है और आपको ये भी बता दूं कि इस इल्ज़ाम को साबित करना भी ज़रूरी है। लेकिन जो अपोजिशन ब्लॉक है, इंडिया ब्लॉक, उसने बार बार इस तरह की बात की है, इस तरह के इल्ज़ाम आयद किए हैं। और फिर आपने देखा कि मोदी हुकूमत ने मनमानी करते हुए 1 नेशन 1 इलेक्शन का नारा लगाया था। उसके लिए रामनाथ कोविंद कमेटी, जो साबिक़ सदर जमहूरिया है, उनकी सदारत में कमेटी कायम की गई थी। कमेटी ने हुकूमत को सिफारिशात पेश की और फिर हुकूमत ने उन सिफारिशात को कबूल करते हुए पार्लियामेंट में बिल पेश कर दिया। और फिर आप देखेंगे कि इस बिल के लिए जो वोटिंग हुई है उसकी तकरीबन 269 अरकान ने तायद की है, अरकान पार्लियामेंट ने, और 198 ने मुखालिफत की है। और आपको बता दूं कि मोदी ने दावा किया था कि इस बिल को हम 2/3 अक्सरियत से कामयाब बनाएंगे। अब 2/3 अक्सरियत का मतलब ये हुआ कि 307 अरकान की तायद हासिल होनी थी, लेकिन 269 पर ही हुकूमत सिमट कर रह गई। तो अब अंदाजा कीजिए कि पार्लियामेंट में जो जादुई अदद होता है इख्तिदार के लिए वो 272 होता है, लेकिन यहाँ पर हुकूमत 269 तक सिमट कर रह गई है। तो बहरहाल ये बिल पास हो गया है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि अब इसे पार्लियामेंट की जॉइंट कमेटी को रवाना किया जाएगा, क्योंकि 2/3 अक्सरियत से ये मंजूर नहीं हुआ। और वैसे भी नाज़रीन, जहाँ तक 1 नेशन 1 इलेक्शन का सवाल है, हुकूमत चाहती है, मोदी हुकूमत चाहती है कि पार्लियामेंट यानी लोकसभा के इंतखाबात से लेकर रियासती असम्बलियों के इंतखाबात और पंचायती इदारों के इंतखाबात का बैक वक्त इनेकाद अमल में आए। क्या ऐसा मुमकिन है? ये सवाल हम करेंगे सज्जा साहब से। जी देखिए, 1 नेशन 1 इलेक्शन बिल तो मंजूर कर लिया गया है सादा अक्सरियत से जी, लेकिन अब सवाल यहाँ यही है कि क्या ये टेक्निकली पॉसिबल है, क्या ये अमली तौर पे इसको जो है एक अमली शक्ल दी जा सकती है 1 नेशन 1 इलेक्शन को। और अगर चलो ठीक है, एक फ़र्ज़ कर लिया जाए कि हुकूमत ने 2030 या 2028 या 2000 जो है 40 जो भी एक डेडलाइन दी होगी कि हम वहाँ से 1 नेशन 1 इलेक्शन पे जाएंगे, तो वहाँ से 1 नेशन 1 इलेक्शन पे जाने के बाद आम इंतखाबात के साथ साथ असम्बली इंतखाबात करवाने के बाद क्या हुकूमत मुख्तलिफ़ रियासतों की असम्बलियों को बिल्कुल जो है कौमी पार्लियामेंट के साथ जो है बिल्कुल चला पाएगी? क्या हर रियासती असम्बली में जो है सादा अक्सरियत के साथ किसी का इक़्तिदार में आना ज़रूरी है? जी जी। क्या रियासतों में बगावतें नहीं होती हैं? क्या रियासतों में बनी बनाई हुकूमतें नहीं तोड़ी जाती हैं? किस तरह से जो है आप जो है 1 नेशन 1 इलेक्शन के इस जो है कॉन्सेप्ट को जो है मेंटेन करेंगे?
देखिए आज जो इस बिल पे जो बहस हो रही थी, तो ख़ास तौर पे जो है कांग्रेस के कायदीन ने दो टोक अंदाज में कहा कि ये हमारे वफाकी ढांचे की नफ़ी करता है जी ये हाँ, जी हाँ, बिल। बिल्कुल। ये वफाकी ढांचे की जब ये बिल नफ़ी करता है, तो फिर इस बिल को क्यों जो है पार्लियामेंट में पेश किया जा रहा है, क्यों जबरन इस बिल को जो है आवाम पे मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है। आखिर जो है बीजेपी सरकार चाहती क्या है? सिर्फ बदलो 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 के जो है चक्कर में वो कुछ भी कर जाएंगे। कोई जो है उनका सोच नहीं है कि उनके फ़ैसलों से आवाम को कितना नुकसान होगा। देखिए एक तो इलेक्शन आपको बीच में से, अब एक पहली बार जब इलेक्शन कराएंगे तो सारी मियादें ख़त्म करके आपको इलेक्शन कराना जी, पड़ेगा। जी। मतलब एक सारी रियासतों के इलेक्शन का ज़ायद पैसे का बोझ जो है आवाम पे आयद होगा। फिर उसके बाद ये होगा कि अब इसकी क्या गारंटी है कि किसी रियासत में जो है हुकूमत पूरे 5 साल तक चलेगी जी, जी। पार्लियामेंट के हिसाब से। कहीं जो है अक्सरियत आती है, कहीं जो है सादा अक्सरियत आती है, कहीं अलायंस को लेके जो है एक इत्तेहादी हुकूमत बनानी पड़ती है। तो जहाँ इत्तेहादी हुकूमतें होती हैं आमतौर पे वहाँ देखा जाता है कि मुख्तलिफ़ पार्टियों में जब जो है निफाक पैदा होता है तो फिर वहाँ पे हुकूमत गिरने के चांसेस कवी होते हैं। अब देखिए मिसाल, एक छोटी सी मिसाल है। महाराष्ट्र में जिस तरीके से जो है महाविकास अघाड़ी की हुकूमत गिरी, जी। गिरी जो भी आप कह लें, हुकूमत वहाँ पे गिरी, उसके बाद वहाँ पे क्या हालात बने। जी, जी। अब वहाँ पे अब मौजूदा सरकार भी पूरी अक्सरियत के साथ नहीं है। मौजूदा सरकार भी 3 पार्टियों की इत्तेहादी सरकार है। जी हाँ, जी हाँ। अभी से एक नाथ शिंदे के हवाले से एक खबर आई है, जो डिप्टी सीएम है और शिवसेना के बागी धड़े की क़यादत करते हैं, उनकी तरफ से ये खबर आई है कि उन्होंने अपने जो है अरकान असम्बली और उनके धड़े की तरफ से जो मिनिस्टर्स बने हैं उनसे हलफनामा लिया है जी, कि आप जो है यहाँ से टूट के नहीं जाओगे, छूट के नहीं जाओगे, आप जो है शिवसेना नहीं छोड़ोगे। मतलब इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अभी से वहाँ पे लोगों के पार्टी छोड़ने की खबरें आम जी, हो जी। रही हैं। इसका मैसेज तो यही जा रहा है। तो अब देखिए यही बात यही है कि बीच में अगर हुकूमत गिर जाती है तो तब रियासत क्या करेगी। एक बात अच्छी आपने सवाल जी। उठाया है, लेकिन हम इस पर ज़रूर बात करेंगे। लेकिन नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक हमारे मुल्क का सवाल है, ये कहा जाता है कि गरीब जब भूख के मारे रोटी चोरी करता है तो ये यहाँ रोटी की चोरी होती है, और वो गरीब है, चलिए मजबूर है और वो रोटी चोरी करता है, तो इसकी सज़ा गरीब को नहीं बल्कि हुक्मरानों को दी जानी चाहिए, जिनकी नाक़िस पॉलिसी की वजह से गरीब रोटी चोरी करने पर मजबूर हो गया है। फिर आप देखेंगे कि रोटी चोरी की बात होती है, और जो अमीर होता है, ख़ासतौर पर ये कहा जाता है करप्टेड जो पॉलिटिशियंस होते हैं, बदनवान सियासतदान होते हैं, वो और मुल्क दुश्मन जो सनतकार होते हैं, उनके दरमियान बहुत ज़्यादा ताल्लुकात पैदा हो जाते हैं, बहुत क़ुर्बत इख्तियार कर लेते हैं, और फिर आप देखेंगे कि वो मुल्क को की दौलत चोरी करते हैं। और फिर कई ऐसे वाक़यात आप पेश आ चुके हैं। आपने देखा कि किस तरह सनतकारों ने हज़ारों करोड़ रुपए लेकर इस मुल्क से राह फरारी इख्तियार की है। ये भी कहा जाता है कि बाज़ सनतकार ऐसे चोर होते हैं जो बैंकों से लोन ले लेते हैं और हुकूमतें उनके सांठ गांठ के ज़रिए उनको वो लोन माफ़ कर देती है। तो ये भी, इस तरह की भी चोरी हमारे मुल्क में होती है। और एक चोरी एक किस्म की ये भी है कि हमारे मुल्क में कहा जाता है कि वोट भी चोरी किए जाते हैं। मैंडेट जो होता है, अवामी तायद व हिमायत जो होती है, वो भी चोरी कर लिए जाते हैं। और अपोजिशन का इल्ज़ाम है कि मोदी हुकूमत और बीजेपी बार बार अपोजिशन के वोट को चोरी कर लेती है। और इस सिलसिले में आपको बता दूं कि महाराष्ट्र, जैसा कि सज्जाद साहब ने कहा कि महाराष्ट्र के जो सूरत हाल उन्होंने बयान की है, तो आपको बताना ये है कि वहाँ पर यह कहा जा रहा था कि महायुति को शिकस्त होगी, और इसी तरह हरियाणा में कहा जा रहा था कि महायुति को शिकस्त होगी। लेकिन आपने देखा कि किस तरह बीजेपी के ज़ेर क़यादत बीजेपी को हरियाणा में कामयाबी मिली, और फिर बीजेपी के ज़ेर क़यादत महायुति को महाराष्ट्र में कामयाबी मिली। तो बाद में अपोजिशन कायदे ने कहा कि बीजेपी ने अपोजिशन पार्टियों का जो वोट बैंक था या वोट था उसको चुरा लिया है, अवाम की जो राय थी, मैंडेट था, उसे चुराया है। तो बहरहाल अब हमारे मुल्क में चोरों के अक़साम में भी इजाफा होने लगा है। तो बहरहाल अब ये जो वन नेशन वन इलेक्शन की बात है, तो आपको बता दूं कि इससे कहा जा रहा है कि मोदी हुकूमत हर तरह से फ़ायदा उठाने की ख्वाहां है। और आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि वन नेशन वन इलेक्शन के लिए
जैसा कि मैंने आपको बताया कि रामनाथ कोविंद की क़यादत में कमेटी तश्कील दी गई थी और मोदी हुकूमत जो चाहे करना चाहती है, उसकी जिद, उसकी हरदर्मी को आप देखेंगे कि माजी में भी कई मिसालें हैं जिससे मुल्क को और आवाम को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। मिसाल के तौर पर नोटबंदी का रात में 8 बजे आकर यानी टीवी पर उन्हें कौमी टीवी पर उन्होंने ऐलान किया मोदी जी ने कि अब 500 की नोट नहीं चलेगी। तो आपने देखा कि किस तरह ना कोई प्लानिंग थी, नहीं कुछ नहीं, और आपने नोटबंदी नाफिज कर दी और कतार में ठहरे, बैंकों के कतार में ठहरे या एटीएम के बाहर कतार में ठहरे कई लोग अपनी जिंदगियों से महरूम हो गए। फिर आप देखें कोरोना वायरस की वबा फैलती है और मोदी हुकूमत बिना किसी सोचे समझे और गैर दानिशमंदाना अंदाज में लॉकडाउन नाफिज कर देती है। और हमारे वज़ीर आज़म कहते हैं कि ताली बजाइए, थाली बजाइए, बत्ती जलाइए, बत्ती बुझाइए। तो ये जो अजीब गरीब हरकतें मोदी जी की है उसको सारी दुनिया भी देखती है और हंसती भी है। तो बहरहाल जो चाहे वो कर सकते हैं। लॉकडाउन में आपको बता दूं कि हज़ारों की तादाद में लोग मर गए, यानी अपने गाँव जाते हुए या अपने शहर जाते हुए, या फिर उन्हें खाना नहीं मिला, उसके नतीजे में वो मर गए। यहाँ तक कि दिल्ली के सड़कों पर कई ऐसे मनाजिर देखे गए हैं कि सड़कों यानी सड़क हादसे का शिकार जो कुत्ते हैं उनका गोश्त भी खा रहे थे लोग, क्योंकि उनके पास खाना नहीं था। तो ये है मोदी जी के हालात और मोदी जी ने जिस तरह हुकूमत की है इसका खुलासा है। तो कहने का मतलब यह है कि वन नेशन वन इलेक्शन का बारे में कहा जा रहा है, जैसा कि सज्जाद साहब ने कहा है, अगर मरकजी हुकूमत पर जो इल्ज़ाम आयद किए जा रहे हैं बीजेपी पर कि वो मैंडेट चुरा लेती है, और आप देखेंगे कि अरकान असेंबली हो या अरकान पार्लियामेंट हो, उनकी खरीदो फरोख्त में भी ये मुलविस है, तो फिर ये मकसद क्या है वन नेशन वन इलेक्शन का समझने नहीं आता। जैसा कि सज्जाद साहब ने कहा कि कांग्रेसी कायद जो हैं उन्होंने वाज़े तौर पर कह दिया है कि ये हिंदुस्तानी दस्तूर के बुनियादी ढांचे पर हमला है। इसी तरह टीएमसी का एक रिएक्शन सामने आया है जिसमें कहा गया है कि ये टीएमसी ये हिंदुस्तानी दस्तूर पर, आयन पर एक बहुत बड़ा हमला है। इस तरह उन्होंने ये बात कही है। तो ये वन नेशन वन इलेक्शन के बारे में टीएमसी का ये भी कहना था कि वज़ीर आज़म ने और बीजेपी वालों ने 2 दिन पहले दस्तूर को बचाने की कस्में खाई थी और आज दस्तूर को वो पामाल कर चुके हैं। तो सज्जा साहब आप ये बताइए कि क्या चाहती है मोदी हुकूमत? यकीनन देखिए, आपने जो तस्करा किया है कि 2 दिन पहले इन्होंने दस्तूर को बचाने की कस्में खाई थी। जी। और कांग्रेस पे इल्ज़ाम लगाया था कि कांग्रेस ने जो है दस्तूर की धज्जियाँ उड़ाई हैं। जवाहरलाल नेहरू को, इंदिरा गांधी को, राजीव गांधी को बराह रास्त जो है इल्ज़ाम दिया गया था और कहा गया था कि ये कांग्रेस के ये जितने भी लीडर हैं इन्होंने दस्तूर को डिस्टर्ब किया है। लेकिन अफसोस का मुकाम ये है कि 3 दिन तक चलने वाली ये बहस और 3 दिन तक जो है जो दस्तूर की 75 साला जश्न के सिलसिले में पार्लियामेंट में जो है अरकान को दस्तूर पे बोलने का मौका दिया गया था। जी। उसके बावजूद और उस पार्लियामेंट में वज़ीर आज़म मोदी ने बड़ी ही तमतराह के साथ कहा था कि दस्तूर के असल हिफाजत करने वाले तो हम हैं, दस्तूर आइन तो हमने बचाया है, वरना कांग्रेसियों ने तो जो है आइन को ख़त्म करने का मंसूबा बना लिया था। तो जो डंके की चोट पे दौड़ से शोर गुल करते हुए दस्तूर को बचाने की बात कर रहे थे, आज वही लोग पार्लियामेंट में ऐसे मतलब एक वन नेशन वन इलेक्शन का बिल लाने की कोशिश कर रहे हैं और वक्फ बिल लाने की कोशिश की जा रही है। मुख्तलिफ जो है बिल लाने की जिनका जो है आवाम को कोई फ़ायदा नहीं है। सज्जाद साहब आप देखिए कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट होते हैं उन्होंने राय दी है, पॉलिटिशियन जो तजुर्बेकार सियासतदान हैं उन्होंने राय दी है कि ये वन नेशन वन इलेक्शन जो है वो मुल्क के लिए यानी एक जमहूरी मुल्क के लिए ठीक नहीं है। बिल्कुल देखिए, मतलब यही है कि एक बार आपने इलेक्शन करा लिया, चलो ठीक है, आपने जो है कुछ कोशिश करके हंगामा करके कुछ भी करके आपने एक बार इलेक्शन करा लिया, लेकिन क्या एक बार इलेक्शन कराने से ये मसला हल हो जाएगा? ये सबसे बड़ा सवाल है। देखिए, हम देख रहे हैं कि वज़ीर आज़म हम देख रहे हैं, जैसे कि आपने नोटबंदी का जो है हवाला दिया था, जैसे कि आपने जो है लॉकडाउन का भी हवाला दिया। मोदी फैसला लेने में मतलब एक बग़ैर सोचे समझे फैसले लेने वाले वज़ीर आज़म की हैसियत से एक रिकॉर्ड रखते हैं। कहीं ये दूसरों के फैसले तो नहीं लेते? बिल्कुल, अब क्या करते हैं वो तो अल्लाह ही आलम, लेकिन फ़ैसले लेने से पहले देखिए सोचना पड़ता है कि इससे आवाम को क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा।
اب آپ عوام کی بھلائی کو بالکل بھی ذہن میں رکھے بغیر ڈکٹیٹرشپ کی طرح مطلق العنانہ اگر آپ فیصلے لینا شروع کر دیں گے تو پھر صرف مصیبتیں آئیں گی. دیکھیے آپ اقتدار میں ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ عوام پہ اپنی مرضی کے فیصلے تھوپتے رہیں. یہ جو ہے وزیر اعظم کو جو ہے غور و خوض کرنا چاہیے اور چاہیے تھا اس بل کو لانے سے پہلے. بالکل. ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک وزیر اعظم نریندر مودی کی پالیسیوں ان کے پروگرامز کا سوال ہے ان کے بارے میں اکثر اپوزیشن قائدین نے یہی کہا ہے کہ وہ غیر دانشمندانہ فیصلے کرتے ہیں. انہیں تو شبہ ہوتا ہے کہ وزیر اعظم کو کوئی ڈکٹیٹ کرواتا ہے کہ آپ یہ پروگرام کیجئے، آپ یہ اسکیم چلائیے، اس طرح یعنی انہیں ڈکٹیٹ کیا جاتا ہے. لیکن جہاں تک ایک وزیر اعظم کا سوال ہے اسے چاہیے کہ وہ کسی سے ڈکٹیٹ نہ لے بلکہ خود فیصلے کرے اور عوام کے مفاد میں کرے اور ملک کے مفاد میں کرے. ورنہ آپ دیکھیے کہ کوئی آئے گا آپ سے سوال کرے گا کہ مودی جی آپ آم جو کھاتے ہیں وہ کاٹ کر کھاتے ہیں یا گھٹلی کے ساتھ چوس کر کھاتے ہیں. پھر کل آپ نے دیکھا سیف علی خان نے سوال کر دیا مودی جی سے، مودی جی آپ بہت تھکے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، کیا آپ آرام کتنا کرتے ہیں؟ تو مودی جی نے کہا کہ صرف 3 گھنٹے رات کو سوتا ہوں. تو آپ اندازہ کیے بیچارے 3 گھنٹے سو رہے ہیں اور اس طرح کے فیصلے ہو رہے ہیں. تو اس میں کوئی میں سمجھتا ہوں کہ شبے کی گنجائش نہیں، کیونکہ اگر آپ صحیح نہیں سوئیں گے کم از کم 5 گھنٹے تو سونا چاہیے، اس کے بعد آپ کو کوئی اچھی طرح کرنی آتی ہے. ورنہ اگر آپ نیند صحیح نہیں ہوگی تو آپ کیا خدمات انجام دیں گے، کیا کام کریں گے، کیا سوچیں گے، یہ بھی سوچنے والی بات ہے. ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک مودی جی کا سوال ہے، اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جو نوٹ بندی کا جب ہوا سجاد صاحب آپ دیکھیں گے کیش لیس کی بات وزیر اعظم نے کی. آپ کو یہ بتا دوں ناظرین یہ بہت ہی اہم نقطہ میں آپ کو بیان کر رہا ہوں اور سارے ملک میں ایسا لگ رہا ہے کہ اس کی ایک لہر چل رہی ہے. فراڈ جسے کہتے ہیں، دھوکہ دہی، آن لائن فراڈ جو چل رہا ہے بہت ہی ڈینجر ہے. لوگ لاکھوں بلکہ کروڑوں روپیوں سے محروم ہو رہے ہیں. آپ کو کال آتا ہے اور آپ کو بتا دوں کہ کئی ایسے کال آتے ہیں، اگر آپ اپنے بیٹے کے ساتھ بیٹھے ہوں گے، اپنے بیوی کے ساتھ بیٹھے ہوں گے تو ایک کال آپ کو آئے گا اور ادھر سے جو کال کرنے والا کہے گا کہ آپ کے بیٹے کو ای ڈی نے یا سی بی آئی نے یا پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. حالانکہ آپ دیکھیں گے کہ وہ بچہ اپنے ماں باپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے اور کوئی باہر ہے تو وہ اپنے گھر میں آرام سے ہیں یا پھر کھانا کھا کر وہ چائے پی رہے ہوں گے. تو بہرحال اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں اور یہ جو تحفہ ملا ہے کیش لیس اکنامی جو کہا گیا تھا، یعنی پیسے نہیں بلکہ آن لائن، ہر چیز آن لائن، تو یہ حال ہو رہا ہے کہ لوگوں کو اس طرح کے فراڈ کالز آ رہے ہیں اور حیدرآباد میں تو اس طرح کے بہت کالز آ رہے ہیں. خبردار رہیے، چوکس رہیے، اور اس طرح کے اگر کالز آئے ہیں تو آپ حیدرآبادی لہجے میں ان سے بات کر سکتے ہیں اور حیدرآبادی لہجہ تو مشہور ہے کس طرح جواب دیا جاتا ہے، آپ اسی لہجے میں اسی انداز میں جواب دیجئے. اور ویسے بھی جہاں تک اس طرح کے لٹیروں کا سوال ہے، چاہے وہ سیاسی لٹیرے ہوں یا پھر اس طرح کے وائٹ کالر جاب کے لٹیرے ہوں، انہیں عام زبان سے نہیں بات کرنی چاہیے بلکہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جو لاتوں کا بھوت ہوتا ہے یا جوتوں کا بھوت ہوتا ہے وہ لاتوں سے نہیں، یعنی باتوں سے نہیں مانتا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان سے بات کریں تو الگ ہی انداز اختیار کریں. تو بہرحال ناظرین یہ ایک چیز ہے. دوسری طرف ہم آپ کو لیے چلتے ہیں تلنگانہ، اور تلنگانہ اسمبلی میں کیا ہو رہا ہے ہم آپ کو بتاتے ہیں. لیکن پہلے چلتے ہیں تلنگانہ قانون ساز کونسل. آج ایم ایل سی جناب عامر علی خان نے مباحث میں حصہ لیا، انہوں نے بات بھی کی اور حیدرآباد اور خاص طور پر تلنگانہ کی جو سیاحتی پالیسی ہے اس کے بارے میں اظہار خیال کیا. ان کا کہنا تھا کہ حیدرآباد ہو یا تلنگانہ ہو تقریباً سالانہ 3 لاکھ جو ہیں سیاح یہاں کا رخ کرتے ہیں اور جس میں سے 68 لاکھ جو ہوتے ہیں وہ بیرونی سیاح ہوتے ہیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر آپ جس انداز میں حکومت منصوبے بنا رہی ہے سیاحتی پالیسیوں کے، اور اگر 3 لاکھ لوگ جو بے روزگار ہوتے ہیں یا ان کے گھر بار اس طرح کی سیاحتی پروجیکٹس کی زد میں آتے ہیں تو حکومت کو چاہیے کہ انہیں روزگار فراہم کرے، اسی جگہ روزگار فراہم کرے جہاں پر ان کے گھر بار یعنی سیاحتی پروجیکٹ کے لیے ہٹائے جا رہے ہیں یا منہدم کیے جا رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے اس سے کیا ہوگا، عوام کو روزگار بھی ملے گا اور انہیں جگہ بھی مل جائے گی. یعنی ایک مستقل طور پر عامر علی خان صاحب نے یہ بات کہی ہے. اور انہوں نے کہا کہ حیدرآباد میں آپ لیک ٹوریزم جو ہے اس کو بہت زیادہ آگے بڑھا سکتے ہیں. اس کے علاوہ فوڈ ٹوریزم جو ہے اسے بہت آگے بڑھا سکتے ہیں. پرشین جو ٹوریزم ہے یہاں کیونکہ فارسی یعنی ایران کا بہت زیادہ اثر رہا ہے تو قطب شاہی دور سے ہی تو آپ اس سے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں. جی سجاد صاحب.
اور ایک بات سجاد صاحب سوری اکبر الدین اویسی نے بہت اہم بات یہ کی اسمبلی میں کہ جو فیس باز ادائیگی اسکیم کے تحت کالجز کو یا بچوں کو جو فیس آنی تھی وہ 2 سال سے نہیں آئی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر حکومت یہ مسئلہ حل نہیں کرتی تو مجلس اتحاد المسلمین سڑکوں پر نکل کر احتجاج کرنے کے لیے مجبور ہو جائے گی۔ ویسے بھی میں سمجھتا ہوں کہ اسمبلی میں اس طرح کے چیلنج اور جوابی چیلنجز تو کیے جاتے ہیں، وارننگ بھی دیے جاتے ہیں، لیکن احتجاج کہیں نظر نہیں آتا۔ جی بالکل، دیکھیے چونکہ حیدرآباد ایک تاریخی شہر ہے، اور پھر تلنگانہ کے حوالے سے بھی کہا جاتا ہے کہ تلنگانہ کے مختلف جو ہے علاقے جو ہیں وہاں قدرتی مناظر سے بھرپور جو ہے علاقے ہیں یہاں تلنگانہ میں۔ تو عامر علی خان صاحب نے جو مطلب ایک کونسل میں جو ہے جو توجہ دلائی ہے حکومت کو، ان کا یہی کہنا تھا کہ حیدرآباد ایک بہت اہم ڈیسٹینیشن ہے سیاحت کے حوالے سے، نہ صرف ملک سے بلکہ بیرون ممالک سے لاکھوں کی تعداد میں سیاح یہاں پہ آ رہے ہیں۔ تو ان کے آنے کی وجہ سے جو آمدنی ہوگی یا پھر جو ہے ان کے یہاں آنے سے جو تجارت کو فروغ ملے گا، اس کو سسٹمیٹک کرنے اور لوگوں کو جو ہے تجارت سے لگانے کے لیے مدد کرنے کا انہوں نے جو ہے حکومت سے مطالبہ کیا ہے، اور حکومت سے جو ہے اس سلسلے میں توجہ دلانے کی کوشش کی ہے۔ انہوں نے جو ہے جیسے آپ نے کہا کہ کھانے پینے کی اشیاء کے حوالے سے ظاہر سی بات ہے کہ جب ٹورسٹ آئیں گے تو ان کے لیے کھانے پینے کی اشیاء کی اہمیت ہوگی۔ تو ابھی جو ہے حال میں ایک ٹرینڈ شروع ہوا ہے کہ اسٹریٹ فوڈس کے نام سے، تو اسٹریٹ فوڈس لگانے کی انہوں نے بات کی ہے۔ انہوں نے جو ہے تاریخی مقامات کو جو ہے ایک بہترین مرکز بنانے کی، وہاں پہ سہولتیں فراہم کرنے کی بات کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ سیاحت پہ خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ ریاست کی معاش کا ایک اہم حصہ ہے۔ اور دوسری جانب آپ نے اکبر اویسی کی بات کی ہے، تو اکبر اویسی کا یہ کہنا ہے کہ 20 لاکھ سے زیادہ لوگ طلباء فیس ری امبرسمنٹ کی پریشانی سے دوچار ہیں، اور جس کی وجہ سے نہ صرف طلباء پریشان ہیں بلکہ کالجز بھی، کالج کی انتظامیہ خاص طور پہ پرائیویٹ کالجز انتظامیہ بھی اس مسئلے سے پریشان ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پرائیویٹ کالج انتظامیہ فیس ری امبرسمنٹ نہ ہونے کی وجہ سے اپنے اسٹاف کو سیلریز دینے کے موقف میں نہیں ہے، اور وہ اپنے اسٹاف کو سیلری دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے، جس کی وجہ سے کئی کالجز بند بھی کر دیے گئے۔ سجاد صاحب آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک آپ دیکھیں گے فیس باز ادائیگی اسکیم کا سوال ہے، آپ نے دیکھا کہ کئی بچے گریجویشن کی تکمیل کے باوجود ان کے ہاتوں میں ڈگریاں نہیں آئی ہیں، ان کے ہاتھوں میں جو ڈگریز آنی تھی وہ نہیں آئی، کیونکہ کالج انتظامیہ انکار کر رہا ہے کہ جب تک 2 سال کی فیس حکومت کی جانب سے جمع نہیں کی جائے گی ہم آپ کو سرٹیفکیٹ نہیں دیں گے۔ اب مثال کے طور پر جو بچے باہر جانا چاہتے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ ان کا کیا ہوگا؟ بہت بڑا ایشو ہے یہ، اور چیف منسٹر ریونت ریڈی کو فوری طور پہ اس ایشو کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے۔ بہرحال ناظرین، ایک اور خبر کی جانب چلتے ہوئے ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اب یہ سوال ہندوستان میں گردش کر رہا ہے کہ پرینکا گاندھی جب کوئی بیگ لے کے جاتی ہے تو پارلیمنٹ میں ہلچل مچ جاتی ہے، بی جے پی پریشان ہو جاتی ہے، اور بی جے پی کے جو وزراء ہیں بی جے پی حکومت کے وہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو جاتے ہیں، اور پھر بی جے پی قائدین چیخنے لگتے ہیں، چلانے لگتے ہیں۔ ایسا کیا وہ بم لے جاتے ہیں پارلیمنٹ میں اس بیگ میں رکھ کر؟ یہ تو نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ جمہوریت میں یقین رکھتی ہے اور عدم تشدد پر عمل کرتی ہیں۔ لیکن آپ کو بتا دوں جب بھی وہ جاتی ہیں بیگ کوئی لے کر بی جے پی پریشان ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پہ آپ دیکھیں گے کہ کچھ دن پہلے پرینکا گاندھی ایک بیگ لے کر پہنچی تھی، اور اس کے بعد بی جے پی جو قائدین ہیں وہ چراغ پا ہو گئے تھے، چیخنے لگے تھے، چلانے لگے تھے۔ اس بیگ پر کچھ نہیں تھا، اور نہ ہی بیگ میں بم تھا، نہ بیگ میں کوئی آتشی اسلحہ تھے۔ اس پر فوٹو تھی، تصویر تھی وزیر اعظم نریندر مودی کی اور اڈانی کی، اور دونوں ایک دوسرے سے بغل گیر ہوئے تھے یعنی فوٹو میں، اور اس پر لکھا تھا مودی اڈانی بھائی بھائی۔ اور دیکھیے اب اس کے بعد کیا ہوا، کتنا ہائے ہائے کی شروع ہوئی، آپ اچھی طرح اندازہ کرتے ہیں۔ پھر پرینکا گاندھی ایک بیگ لے کر پہنچتی ہے، اور ٹوٹ بیگ ہے وہ، اور اس بیگ پر فلسطین لکھا ہوتا ہے۔ اب جیسے ہی یہ فلسطین کا نام دیکھتے ہیں بی جے پی قائدین پھر پریشان ہوتے ہیں، پھر چیخنے لگتے ہیں، چلانے لگتے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ بہت بڑا دھماکہ کر دیا ہے پرینکا گاندھی نے، اور کہتے ہیں کہ تم نے بنگلہ دیش کے ہندوؤں پر مظالم کو یعنی نظر انداز کر دیا اور فلسطینیوں کی مدد کر رہی ہے۔ شرم آنی چاہیے کہ فلسطین میں 50,000 سے زائد لوگ شہید ہوئے ہیں فلسطینی،
جن میں 30,000 کے قریب بچے ہیں، جو بچوں کی موت پر بھی اس طرح کی سیاست کرتے ہیں، کیا وہ انسان ہو سکتے ہیں؟ یہ سوال سارا ہندوستان کر رہا ہے۔ تو بہرحال اس کا جواب بی جے پی والوں کو دینا چاہیے۔ تو بہرحال اب آج انہوں نے ایک بیگ لے کر پہنچا، اور آپ نے دیکھا کہ سونیا گاندھی کے پہنچنے کے ساتھ ہی پھر بی جے پی پریشان ہو گئی، کیونکہ اس میں کوئی بم تو نہیں تھا، اس پر لکھا تھا کہ ہم بنگلہ دیش کے ہندوؤں اور سکھوں کے ساتھ کھڑے ہوں، اور آپ دیکھیں گے اس پر بھی بی جے پی برا مان گئی۔ آخر کیوں جیسا البرٹ پنٹو کو غصہ کیوں آیا؟ اس طرح ایسا لگتا ہے کہ مودی اور بی جے پی کو غصہ کیوں آیا سجاد صاحب؟ بہرحال جو ہے پرینکا گاندھی کی بیک ڈپلومیسی کہیے یا پھر یہ بیک کے ذریعے پیغام پہنچانے کا ایک انوکھا انداز، جہاں باقی دنیا کو پسند آ رہا ہے، وہیں یہ جو ہے بی جے پی کے لیے گلے کی ہڈی بنتا جا رہا ہے۔ مطلب ہے کہ ان کو بی جے پی کو اب یقیناً آپ نے کہا کہ کیوں غصہ آتا ہے البرٹ پنٹو کو، تو یہ سوال ہے کہ بی جے پی کو غصہ کیوں آ رہا ہے؟ بھائی وہ جو ہے بیگ کسی بھی قسم کا، فلسطین کا لے جائیں، بنگلہ دیش کا لے جائیں، کچھ بھی لے جائیں، بیگ لے جانے کا کچھ بھی لکھا ہوگا بیگ پہ، تو اس سے اب تو یہاں تک دیکھیے افسوس کا مقام ہے کہ بی جے پی کے کچھ جو ہے ارکان جو ہے اس کو ان کی حب الوطنی پہ سوال اٹھانے لگے ہیں۔ تو یہ جو ہے، یہ جو حب الوطنی پہ سوال اٹھ رہے ہیں، اس سے کم آئے گی، کم ذہنی جو ناسمجھی کہیے، غیر دماغی کہیے، کہ جو بھی جو ہے یہ دیکھنے میں آ رہا ہے، یہ افسوسناک بھی ہے۔ اور دوسری جانب ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پرینکا گاندھی انجوائے بھی کر رہی ہیں بہت زیادہ، بہت ان کی بوکھلاہٹ کو۔ بہرحال ناظرین، ایک دردناک کہانی آپ کو سناتے ہیں، کہانی بلکہ خبر ہے، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ حیدرآباد کے حیات نگر میں ایک اسکول ہے، نارائنا اسکول ہے، اور وہ ہاسٹل بھی ہے۔ وہاں پر ایک باپ لاکھوں روپے خرچ کر کے اپنے بیٹے کو داخلہ دلاتا ہے، 7ویں جماعت کا یہ بچہ ہے، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ کہا جا رہا ہے کہ اسکولز کے اساتذہ نے اسے زد و کوب کیا، اور اس کے بعد اس نے خودکشی کر لی۔ تو بہرحال اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں ماں باپ کے لیے بہت تکلیف دہ ہوتے ہیں، چاہے اساتذہ، آپ دیکھیں گے کہ جس طرح ماں باپ ہوتے ہیں اسی طرح کا سلوک اساتذہ کو چاہیے کہ اپنے طلباء سے کریں۔ یہ واقعہ بہت ہی خطرناک ہے، اور اس طرح کے واقعات کا اعادان نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال ناظرین، اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اور میرے ساتھی سید سجاد الحسین کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ خدا حافظ۔